बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के सेक्रेटरी किफ़ायत साहब तकरीबन एक हफ़्ते की छुट्टी पे पाकिस्तान से बाहर चले गए हैं। किफ़ायत साहब जब छुट्टी पे गए तो उनकी तरफ से किसी न किसी को तो वहाँ पे लगाना था। उनके सेक्रेटरी के अहदे पे किसी एक की तैनाती होनी थी और स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली बाबर सलीम स्वाति साहब ने सैयद वकार शाह साहब को एक हफ्ते के लिए खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का सेक्रेटरी का चार्ज हवाले कर दिया है। सैयद वकार शाह साहब ये असद कैसर साहब के काफ़ी करीबी समझे जाते हैं और इनकी खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में तैनाती, फिर यहाँ पे उनका एब्जॉर्ब होना, असद कैसर साहब के साथ जाना, ये पूरी तफसील क्या है आज उसके ऊपर बात करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में इस वक्त कायम मकाम सेक्रेटरी का चार्ज ग्रेड 20 के सैयद वकार साहब को दिया गया है। सैयद वकार साहब इस वक्त जो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की वेबसाइट है वहाँ पे जो सीनियरिटी लिस्ट है उसके मुताबिक 7वें नंबर पर हैं। पहले नंबर पे किफ़ायत आफरीदी साहब हैं जो कि ग्रेड 20 में है, ग्रेड 22 में है। दूसरे नंबर का ओहदा खाली है इस वक्त। तीसरे नंबर पे इनाम साहब हैं जो कि ग्रेड 20 में है, एडिशनल सेक्रेटरी हैं, सबसे सीनियर इस वक्त ये हैं। इसके बाद किफ़ायत साहब के बाद फिर सैयद मोहम्मद माहिर साहब हैं जो कि एडिशनल सेक्रेटरी हैं, वो भी ग्रेड 20 में है। मियाँ अल्ताफ़ुर रहमान साहब वो भी ग्रेड 20 में एडिशनल सेक्रेटरी हैं और हिदायत साहब भी ग्रेड 20 में एडिशनल सेक्रेटरी। यानी ये चार वो लोग हैं जो कि इस वक्त असम्बली के अंदर मौजूद हैं और वो ग्रेड 20 में हैं और सीनियरिटी में मौजूद हैं। तो इनके बाद जो पांचवा बंदा ग्रेड 20 में है वो हैं सैयद वकार साहब। उन्हें स्पीकर साहब ने पिक किया है कि जी वकार साहब को हम खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का सेक्रेटरी का स्पीकर लगाएंगे। वकार साहब पहली मरतबा 2013 में डेप्यूटेशन में वो PIA के एम्प्लॉय थे, वहाँ से ये खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में आए और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के अंदर उन्हें 2019 के अंदर उन्हें जो है स्पेशल सेक्रेटरी BS 19 में उन्हें यहाँ पे एब्जॉर्ब किया गया। उसके साथ साथ फिर जब 2019 से 18 के इलेक्शन जो हुआ था तो 2019-20 में जब वो यहाँ पे एब्जॉर्ब हो गए तो 2020 में उन्हें यहाँ से असद कैसर साहब अपने पास कौमी असम्बली ले गए और डेप्यूटेशन पे उन्होंने DG रिसर्च के तौर पे काम किया और फिर दोबारा अभी जब दोबारा हुकूमत आई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तो 2024 के अंदर वो दोबारा यहाँ पर आए और ग्रेड 20 के अंदर इस वक्त वो स्पेशल सेक्रेटरी हैं और साथ ही उनके पास सेक्रेटरी का चार्ज भी है। वकार साहब हैं तो बहुत कॉम्पिटेंट ऑफिसर, तभी इतने ओहदों पे काम कर रहे हैं और असद कैसर साहब को उनके ऊपर काफ़ी एतमाद है और शायद यही वजह है कि असद कैसर साहब जब खुद यहाँ पे 5 साल स्पीकर थे तो वकार साहब यहाँ पर थे और इस असम्बली के जितने भी फैसले होते थे उसके अंदर उनका काफ़ी अमल दखल होता था और अभी भी उनका अमल दखल बहुत ज़्यादा। जब वो वफाक में गए कौमी असम्बली के स्पीकर बने तो तब भी वो वकार साहब को अपने साथ ले गए और उन्होंने फिर वहीं पर दोबारा उनके साथ काम किया और अब दोबारा वो यहाँ पर आए तो वकार साहब माशाल्लाह से काफ़ी कॉम्पिटेंट हैं, बहुत ज़्यादा ट्रस्ट है उनके ऊपर, इतना ट्रस्ट है कि 4-5 लोगों को इग्नोर करके उन्हें सेक्रेटरी का चार्ज दिया जा रहा है और उनको सेक्रेटरी का चार्ज मिलना ये खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के मुलाजमीन के अंदर ऑलरेडी थोड़ी सी एक आप कह सकते हैं कि ऐसी बेचैनी सी पैदा हो गई है कि ये क्या होने जा रहा है। जो हमारे ज़राए हैं वो ये कह रहे हैं कि किफ़ायत साहब अगले साल 2025 तकरीबन मई या जून में उनकी रिटायरमेंट ड्यू है। वो जब रिटायर होंगे तो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के अगले सेक्रेटरी जो हैं वो वकार साहब ही होंगे। इस वक्त उनकी उम्र कोई 44-45 साल है तो वो कोई 15 साल तक इस असम्बली के स्पीकर रहने वाले हैं, सेक्रेटरी रहने वाले हैं और सेक्रेटरी के ओहदे पे जाहिर बात है जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत रहेगी तो वो इस सीट पे रहेंगे, जब वो नहीं होंगे तो फिर अगली हुकूमत की अपनी मर्जी होगी। दूसरी बात यह है कि इनको 5वें नंबर से उठा के लगाना सेक्रेटरी पे, बहुत से लोग शायद यही कहें कि जी कानूनी तौर पे हुआ है। तो जो नया कानून इसी असम्बली ने पास किया और स्पीकर साहब उसका काफ़ी क्रेडिट ले रहे हैं, उसके अंदर लिखा हुआ है कि सेक्रेटरी जब ना हो तो वहाँ पे जो सीनियर ऑफिशियल्स होंगे उनमें से स्पीकर किसी को लगा सकता है। तो स्पीकर ने बकौल यही आएगा उनका जवाब कि जी हमने तो सीनियर मोस्ट में से अपनी मर्जी का बंदा उठाया है, तो बस है तो सारे ग्रेड 20 के, लेकिन बात सिर्फ ग्रेड 20 में होने की नहीं है। यहाँ पे अगर आपको असम्बली के अंदर एज एन असम्बली एम्प्लॉय 5-6 साल हुए
اور پھر آپ ڈائریکٹ وہاں پہ جو ہے اس میں بھی 5-6 سال میں بھی آپ وفاق میں کتنا عرصہ رہے، یہاں کتنا عرصہ رہے، باقی تو آپ ڈیپوٹیشن پہ تھے. تو یہ سارا کچھ یہاں پہ ہوا ہے. بہرحال پاکستان تحریک انصاف کی مرضی ہے، اسپیکر کی مرضی ہے، جس کو جہاں لگائیں. جس طرح نون لیگ وفاق میں کرتی ہے، اپنی مرضی سے آئین اور قانون جو ہے مینج کرتی ہے، تو پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا میں بھی کر لے، کسی کا کیا جانا ہے. دوسری خبر شامل کرتے ہیں، اور دوسری خبر ہے خیبر پختونخوا میں گاڑیوں سے متعلق. خیبر پختونخوا میں سرکاری گاڑیوں سے متعلق ایک بہت بڑا سکینڈل کھلنے کو ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ان گاڑیوں سے متعلق اس سکینڈل کے اوپر کس حد تک کام کرتی ہے. ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا حکومت تقریباً کوئی 50 ارب سے زائد گاڑیوں کی فیول کے اوپر خرچ کر رہی ہے. یہ وہ رقم ہے جو سامنے نظر آ رہی ہے، باقی رقم اس سے بھی زیادہ ہے. لیکن پورا سال جو گاڑیوں کا ایندھن لگتا ہے، تمام گاڑیوں کا، ہر قسم کی گاڑیوں کا، اس میں پولیس کی گاڑیاں بھی آتی ہیں، اس کے اندر ریسکیو کی گاڑیاں بھی آتی ہیں، ایمبولینسز بھی آتی ہیں، تمام گاڑیاں. تو یہ 50 ارب سے زائد کا فگر ہے. یہ میں کافی سیف سائڈ بتا رہا ہوں، اس سے کئی گنا زیادہ ہو سکتا ہے. تو اس 50 ارب یا اس سے بھی زیادہ کے فگر کو کنٹرول کرنے کے لیے حکومت نے یہ کہا ہے کہ ذرا دیکھیں تو صحیح کہ گاڑیاں کتنی ہیں جو اتنا فیول لگ رہا ہے. ریپیئر اینڈ مینٹیننس بھی ہر سال اربوں میں لگتا ہے، اور یہ گاڑیاں ہیں کدھر؟ تو خیبر پختونخوا حکومت نے وزیر اعلیٰ کی ہدایت پہ، وزیر اعلیٰ نے یہ کام کیا ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے 2 چیزیں صوبائی حکومت سے مانگی ہیں. ایک، 2010 سے لے کے ابھی تک جتنے بھی ترقیاتی منصوبے شروع ہوئے ہیں، ان منصوبوں میں جتنی بھی گاڑیاں خریدی گئی ہیں، وہ گاڑیاں کدھر ہیں، اس وقت کس کے استعمال میں ہیں، اور وہ آیا حکومت کو ہینڈ اوور ہوئی ہیں یا نہیں، پروجیکٹ کے پاس ہے. یہ پوچھا گیا ہے. تمام گاڑیوں کی ڈیٹیل، اس وقت کون اس کو استعمال کر رہا ہے یہ بتایا جائے. اور دوسرا یہ کہا گیا ہے کہ تمام محکمے، ان کے پاس جتنی بھی گاڑیاں ہیں A to Z، ذرا ان کا ڈیٹا تو بھیجیں کہ ایک محکمے کے پاس گاڑیاں کتنی ہیں اور وہ گاڑی ہے کس کے پاس. کیونکہ یہاں پہ اطلاعات یہ آ رہی ہے، کچھ ایسے افسران بھی ہے کہ ان کے گھر میں 4 سے 5 گاڑیاں صرف اس لیے کھڑی ہیں کیونکہ سیکٹری صاحب، ڈی جی صاحب، ڈائریکٹر صاحب، انہوں نے یہ بتانا ہے کہ میرے گھر میں سبز نمبر پلیٹ کی 4 یا 5 گاڑیاں کھڑی ہیں. گو کہ وہ استعمال ایک ہی کرتے ہیں، اسی میں دفتر آتے ہیں جاتے ہیں. ایک بیگم صاحبہ استعمال کرتی ہے، ایک بچوں کو لانے لے جانے کے لیے ہوتی ہے، ایک تھوڑی بڑی گاڑی ہوتی ہے ویگو ٹائپ، تاکہ دکھایا جاتا ہے کہ جی ہمارے پاس بڑی گاڑی بھی ہے، چھوٹی گاڑی بھی ہے، لانگ ٹریول بھی ہے، لوکل کے لیے بھی ہے. تو یہ 5-6 گاڑیاں بہت سے لوگوں کے پاس گھروں میں ہیں. تو ذرا بتایا جائے کہ یہ گاڑیاں ہیں کتنی. تو یہ ایک بہت بڑا سکینڈل کھلنے جا رہا ہے اگر صوبائی حکومت اس کے اوپر اس پریشر کو لے سکی اور اس بیوروکریسی کے سامنے وہ کھڑی ہو سکی. تو یہ گاڑیوں کا سکینڈل، جو پروجیکٹ کی گاڑیاں ہیں، جو صوبائی حکومت کی اپنی گاڑیاں ہیں، یا انتظامی محکموں کے پاس گاڑیاں ہیں، خود مختار اداروں کے پاس گاڑیاں ہیں، وہ گاڑیاں بھی سامنے آئیں گی. اور پھر فیول کی مد میں جو تباہی مچائی جا رہی ہے، کم سے کم اسے بھی کنٹرول کرنے میں مدد ملے گی.